हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैस्लोज हायरार्की ऑफ नीड्स थ्योरी पे बात करेंगे। इसे मैस्लोज पायरामिड का नाम भी देते हैं या इसे मैस्लोज मोटिवेशनल थ्योरी का भी नाम देते हैं। तो इस थ्योरी को पे बात करने से पहले इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि मैस्लोज जो हायरार्की ऑफ नीड्स थ्योरी है ये इसको मैस्लोज पायरामिड का नाम भी देते हैं। इसका बैकग्राउंड क्या है? इसको अब्राहम मैस्लोज ने 1943 में प्रेजेंट किया ये अपने एक रिसर्च आर्टिकल के अंदर, जिसका नाम था ए थ्योरी ऑफ ह्यूमन मोटिवेशन। उसके अंदर उसने इंसान की जो मोटिवेशन की बुनियादी ज़रूरियात हैं उसको डिफ़ाइन किया और इंसान की जो फंडामेंटल नीड्स हैं उसको ग्रुप किया। बाद में उस 1954 में उसने जो ह्यूमन नीड्स हैं उसको रीडिफ़ाइन करते हुए जो एक पिरामिड बनाया, जिसको उसने अपनी बुक में पब्लिश किया, जिसे मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी के नाम से जो है वो पब्लिश किया गया। उस बुक के अंदर उसने इंसानी ज़रूरियात के लिए को एक बेहतरीन तरीके से उसकी रिप्रेजेंटेशन दी, उसकी हायरार्की बनाई, जिसे मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड्स थ्योरी का नाम भी देते हैं और इसे मैस्लोस पिरामिड का नाम भी देते हैं। अब ये देखते हैं कि मैस्लो हायरार्की ऑफ थ्योरी नीड्स क्या है और मैस्लोस या पिरामिड क्या चीज़ है। ये पिरामिड आपके सामने बनाया गया है, जिसके अंदर जो है बॉटम टू टॉप जो है वो 5 कैटेगरीज़ के अंदर इंसान की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उनको ग्रुप किया गया है। तो ये 5 सब कैटेगरीज़ हैं, जबकि इसकी जो 3 हैं वो ब्रॉड कैटेगरीज़ हैं। बेसिक नीड्स हैं, जिसके अंदर 2 सब नीड्स आती हैं, फिजियोलॉजिकल और सेफ्टी नीड्स आती हैं। फिर आती हैं साइकोलॉजिकल नीड्स, जिसके अंदर लव एंड बिलोंगिंग है, एस्टीम है। फिर सेल्फ फुलफिलमेंट नीड्स हैं, जिसके अंदर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन आती है। तो बेसिकली 3 ब्रॉड कैटेगरीज़ हैं और इन ब्रॉड कैटेगरीज़ के अंदर 5 सब कैटेगरीज़ हैं, जिसके अंदर इंसानी ज़रूरियात को एक हायरार्की की शक्ल में शो किया गया है, जिसे मैस्लोस पिरामिड का नाम देते हैं। अब इन सबको वन बाय वन देखते हैं, जिसमें सबसे पहले बॉटम जो चीज़ है, जिसको फिजियोलॉजिकल नीड्स कहते हैं। ये इंसान की बुनियादी ज़रूरियात हैं, इंसान की फंडामेंटल रिक्वायरमेंट्स हैं। ये वो ज़रूरियात हैं जो कि किसी भी इंसान की एग्जिस्टेंस के लिए ज़रूरी हैं। इसके बगैर इंसान का ज़िंदा रहना ही मुमकिन नहीं है। तो ये वो बुनियादी ज़रूरियात हैं जिसके अंदर इंसान की भूख है, उसकी नींद है, उसकी प्यास है, उसकी खुराक है, उसके लिए पानी है, उसके कपड़े हैं, हवा है जिसमें वो सांस ले सके, उसमें सेक्सुअल रिलेशंस हैं, रिप्रोडक्शन है कि हर इंसान जो है वो अपनी नस्ल को कायम रखना चाहता है, जिसके लिए वो रिलेशनशिप बनाता है, शादी करता है, मैरिज रिलेशंस होते हैं, जिसकी वजह से जो है उसकी नस्ल आगे बढ़ती है। तो ये वो फिजियोलॉजिकल नीड्स की कैटेगरी है और ये इस पिरामिड की बॉटम में है और ये मैक्सिमम एरिया को कवर करती है, बिकॉज़ इसके अंदर जो है वो बहुत सारी इंसान की ज़रूरियात को ग्रुप किया गया है। अगर ये ज़रूरियात इंसान की पूरी नहीं होती तो इंसान के लिए की एग्जिस्टेंस ही पॉसिबल नहीं होती, बिकॉज़ अगर उसको खुराक ना मिले तो भी वो ज़िंदा नहीं रह सकता। अगर उसको पानी ना मिले, उसको हवा ना मिले, उसके रहन सहन के लिए उसको कपड़े ना मिले या उसकी नस्ल की बका ना हो, तो भी इंसानियत जो है वो कायम नहीं रह सकती। तो ये जो है ये इंसान की बेसिक नीड्स के अंदर आती हैं। इंसान की बेसिक नीड्स के अंदर जो दूसरी नीड्स होती हैं उनको सेफ्टी नीड्स का नाम देते हैं और ये इसकी हायरार्की के अंदर लेवल 2 पे आती हैं। सेफ्टी नीड्स के अंदर जो है इंसान की वो ज़रूरियात हैं कि इंसान जो है वो तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, वो महफूज रहना चाहता है। और वो किन तरह की चीज़ों से महफूज रहना चाहता है? सबसे पहले ये है कि जिस माहौल के अंदर वो रहता है, जिस एनवायरनमेंट के अंदर रहता है, वो उससे महफूज रहना चाहता है। फ़र्ज़ करें उसके अंदर बारिश है, तूफ़ान है, अर्थक्वेक है, थंडर स्टॉर्म है, इसके अलावा थेफ्ट है, फ़िज़िकल सिक्योरिटी है उसकी कि उसको कोई नुकसान ना पहुंचाए, उसकी मर्डर या उसकी असैसिनेशन है या उसको कोई इंजर्ड ना करे, तो ये इंसान की फ़िज़िकल सिक्योरिटी में आता है। फिर उसकी जॉब सिक्योरिटी है कि उसकी जो जॉब है उसके अंदर उसको तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। फिर उसकी हेल्थ है कि उसको जो सेहत का सिस्टम है वो इतना महफूज हो कि उसकी जो सेहत है वो कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। फिर उसकी जो प्रॉपर्टी है वो डैमेज ना हो, उसकी प्रॉपर्टी जो है वो सेफ़ रहे। तो ये इंसान की सेफ्टी नीड्स के अंदर आती है। तो ये हायरार्की ऑफ नीड्स थ्योरी के अंदर ये लेवल 2 पे आती हैं। फिजियोलॉजिकल नीड्स और सेफ्टी नीड्स इंसान की बेसिक नीड्स के अंदर आती हैं। तो ये बेसिक नीड्स इनकी ब्रॉड कैटेगरी है और फिजियोलॉजिकल और सेफ्टी नीड्स इनकी सब कैटेगरीज आ। अब इसके थर्ड लेवल पे बात करते हैं, जिसे लव एंड बिलोंगिंग का नाम देते हैं।
کہ جب انسان کی بنیادی ضروریات پوری ہو جاتی ہیں تو پھر وہ جس سوسائٹی کے اندر رہتا ہے، جس معاشرے کے اندر رہتا ہے، وہاں پہ اس کی فیملی ہوتی ہے، وہاں پہ اس کے پیرنٹس ہوتے ہیں، پھر اس کی جو رشتہ دار ہوتے ہیں، ریلیشن شپس ہوتے ہیں، اس کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں، پھر اس کے اندر اس کے دوست ہوتے ہیں، فرینڈ شپ ہوتی ہے۔ تو جب انسان جس معاشرے کے اندر رہتا ہے تو اس کی کچھ معاشرتی ضروریات ہوتی ہیں کہ وہ ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کرنا چاہتا ہے جس سوسائٹی کے اندر رہتا ہے، تاکہ وہ سوسائٹی کے اندر رہنے والے لوگوں کی مدد کر سکے، ان کی ہیلپ کر سکے، یا جو سوسائٹی کے اندر دوسرے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں وہ اس کی مدد کر سکے۔ تو وہ ایک ریلیشن شپ بنانا چاہتا ہے، ایک پیار اور محبت کا ایک رشتہ بنانا چاہتا ہے۔ تو یہ اس کی جو ضروریات ہیں اس کو لو اینڈ بلانگنگ نیڈس کا نام دیتے ہیں۔ پھر جو فورتھ سٹیپ پہ اس ہائرارکی آف نیڈس تھیوری کے اندر آتی ہیں اس کو اسٹیم کہتے ہیں۔ اسٹیم کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی شعور یا اس کی عقل کی جو ضروریات ہیں، کہ اس کی جو رسپیکٹ ہے، اس کی جو ریکگنیشن ہے، یا اس کی آزادی ہے، یا اس کا ایک سٹیٹس ہے، وہ قائم رہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان جس سوسائٹی کے اندر، جس انوائرمنٹ کے اندر رہتا ہے، وہ اس کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ وہ اس معاشرے کے اندر یا اس سوسائٹی کے اندر وہ خود کو کیسے ایڈجسٹ کر سکتا ہے، یا اس کا لیول کیا ہے، اس کی کس لیول کی رسپیکٹ ہے، اس کو کس طرح کی آزادی حاصل ہے، کون سا اس کا سٹیٹس ہے۔ تو یہ جو دو کیٹیگریز ہیں، لو اینڈ بلانگنگ نیڈس اور اسٹیم نیڈس جو ہیں، یہ انسان کی سائیکولوجیکل نیڈس کے اندر آتی ہیں۔ پہلی دو کیٹیگریز تھیں فزیولوجیکل اور سیفٹی نیڈس جو ہیں، یہ بیسک نیڈس کے اندر آتی ہیں۔ لو اینڈ بلانگنگ اور اسٹیم نیڈس جو ہیں یہ انسان کی سائیکولوجیکل نیڈس کے اندر آتی ہیں۔ اب جو ففتھ کیٹیگری ہے اس ہائرارکی آف نیڈس تھیوری کے اندر، اس کو سیلف ایکچولائزیشن کا نام دیتے ہیں، اور اس کی جو براڈ کیٹیگری ہے اس کو سیلف فلفلمنٹ نیڈس کا نام دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے، سیلف ایکچولائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی ایگو، اس کی خودداری، اس کی انا جو ہے وہ اس کے اندر آتی ہے، اس کی جو ضروریات ہیں وہ سیلف ایکچولائزیشن کے اندر آتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ ٹاپ پہ پہنچنا چاہتا ہے، وہ انسانیت کی معراج کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ اس چیز کو وہ سمجھے کہ اس کا دنیا کے اندر آنے کا مقصد کیا ہے، اس کو جو دنیا کے اندر پیدا کیا گیا، جو دنیا کے اندر بھیجا گیا، اس کا جو پرائم پرپز ہے وہ کیا ہے، کہ انسان اپنی ایگزسٹنس کو سمجھے کہ اس کے آنے کا مقصد کیا ہے، اور وہ اس سوسائٹی کے لیے کیا کچھ کر سکتا ہے، اور اس کے فائدے کے لیے وہ کیا کچھ کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ جو انسان کی ضروریات ہیں یہ سیلف ایکچولائزیشن کے اندر آتی ہیں۔ تو بیسیکلی یہ 3 براڈ کیٹیگریز ہیں، پھر اس کے اندر 5 سب کیٹیگریز ہیں، جس کے اندر انسان کی جو بنیادی ضروریات ہیں ان کو ایک پیرامڈ کی شکل دی گئی ہے، اور اسی پیرامڈ کو جو ہائرارکی آف نیڈس تھیوری کا نام دیتے ہیں، یا میسلوز موٹیویشنل تھیوری کا نام بھی دیتے ہیں، کہ اگر کسی امپلائی کے اندر، کسی انسان کے اندر آپ موٹیویشن ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کی جو فنڈامنٹل نیڈز ہیں، اس کی بیسک نیڈز ہیں، یا اس کی جو سائیکولوجیکل نیڈز ہیں، ان کو فلفل کرنے کے بعد ہی آپ ان کے اندر موٹیویشن کو ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور اگر موٹیویشن ڈیولپ ہو جاتی ہے تو ہی وہ سوسائٹی کا ایک اچھا ممبر بن سکتا ہے، اور اس کی اگر وہ کسی آرگنائزیشن کے اندر کام کر رہا ہے تو اس سے اس کی پروڈکٹیوٹی بڑھ سکتی ہے۔ تو یہ تھا میسلوز پیرامڈ یا میسلوز ہائرارکی آف نیڈس تھیوری۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ. Please subscribe my channel, like my video and comment. Thank you very much.